बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तकरीबन 103 साल पहले की बात है। एक नौजवान अपने दफ्तर में बैठा था। उसके पास खाने पीने के लिए रकम नहीं थी कि अपने अखराजात को बर्दाश्त कर सके। उसे अपने ऑफिस का किराया देने के लिए उसके पास रकम मौजूद नहीं थी। उसके मुलाजमीन उसको छोड़कर जा रहे थे और ये सिचुएशन थी कि उसका दफ्तर उसका घर बन चुका था। वो उसी दफ्तर में रात गुजारता, वहीं पर सो जाता और वहीं पर ही उठता। तंगदस्ती का ये आलम था कि उसे नहाने के लिए रेलवे स्टेशन जाना पड़ता और वहां पर जाकर वो अपने आप को फ्रेश करता और बिलाखिर उसकी कंपनी दिवालिया हो गई, उसका ऑफिस बंद हो गया। लेकिन उसका जो ख्वाब था वो ख़त्म नहीं हुआ। ये शख्स कोई और नहीं था, इसका नाम था वाल्ट डिज्नी। वाल्ट डिज्नी ने 1923 में कैनसास सिटी के अंदर एक स्टूडियो कायम किया और एनिमेशन फिल्में बनाने पर काम शुरू किया। लेकिन बदकिस्मती से उसकी ये कंपनी न चल सकी और वो दिवालियापन का शिकार हो गई। लेकिन इस नौजवान ने हिम्मत नहीं हारी और अपने ख्वाब को जिंदा रखा। उसका मकसद जिंदगी के अंदर कोई ऐसी तब्दीली लाना था, ऐसा काम करना था जो दूसरे लोग नहीं कर पाए थे। उसकी जगह पर कोई और होता तो यकीनन दिल हार बैठता, शिकस्त खुर्दा हो जाता, अपने ख्वाबों को चकनाचूर होते हुए अपने सामने देखता और हिम्मत हार कर बैठ जाता। लेकिन वाल्ट डिज्नी ने हिम्मत नहीं हारी। उसने अपने ख्वाबों को जिंदा रखा और बिल आखिर उसने कैलिफोर्निया का रुख किया। कैलिफोर्निया में जाकर उसने एनिमेशन फिल्में बनाने का काम शुरू किया और ठीक 5 साल के बाद उसने मिकी माउस की जो एक एनिमेटेड किस्म की फिल्में हैं उनमें एक आला मुकाम हासिल कर लिया और थोड़े ही वक्त में मिकी माउस पूरी दुनिया के अंदर उसकी शोहरत फैल गई। दरअसल हम ख्वाब को अपनी ख्वाहिश समझ लेते हैं। हम ख्वाब ये समझते हैं कि मेरे पास बहुत पैसा आ जाए। हम ख्वाब इसको समझते हैं कि मैं बहुत मशहूर हो जाऊं। हम ख्वाब इस चीज को समझते हैं कि मेरी जिंदगी आसान हो जाए। हमारे यहाँ ख्वाब का मकसद ये होता है कि मेरी हर ख्वाहिश को जो पूरी हो जाए। लेकिन दरअसल ख्वाब इन ख्वाहिशात का नाम नहीं है। ख्वाब अपने अंदर एक मकसद को बेदार करते हैं और जब वो ये मकसद बेदार हो जाता है तो फिर इंसान की जिंदगी तब्दील हो जाती है। फिर ये ख्वाब इंसान को बिस्तर पर सोने नहीं देते, वो उसको बिस्तर से उठा देते हैं, वो उसके अंदर एनर्जी पैदा कर देते हैं, वो उसके अंदर एक तवानाई पैदा कर देते हैं, वो उसके अंदर काम करने की हुब पैदा कर देते हैं। ख्वाब इंसान को सोने नहीं देते, ख्वाब इंसान को जागने पर मजबूर करते हैं, ख्वाब इंसान को काम करने पर मजबूर करते हैं क्योंकि उनके पीछे एक मकसद होता है और मकसद इंसान को हमेशा अपने काम पर लगाए रखता है। जब इंसान के अंदर कोई मकसद पैदा हो जाता है तो फिर कोई भी मुश्किल उसको मुश्किल नहीं लगती है। उसे ये नजर आता है कि भले अब मुश्किल है लेकिन ये मुश्किल बहुत जल्द खत्म हो जाने वाली चीज है, ये मेरे रास्ते की रुकावट नहीं बन सकती। ख्वाब दरअसल इंसान का वो मकसद होता है, इंसान के जहन के अंदर एक वो तस्वीर पैदा कर देती है ख्वाब कि जो बाकी लोग नहीं देख रहे होते। वो वक्त से पहले कोई भी फर्द जब उस तस्वीर को देखना शुरू कर देता है कि मैंने इस पॉइंट पर, इस नुक्ते पर, इस मकसद को पाना है और इसके नतायज ये होंगे, इस काम को कर लेने के बाद नतायज क्या होंगे। ख्वाब दरअसल इंसान के जहन के अंदर वो तस्वीर होती है जिसे वो बहुत पहले देखना शुरू कर देता है। वो उस वक्त उस तस्वीर का
کو دیکھتا ہے جب دوسری دنیا اس کو نہیں دیکھ پا رہی ہوتی ہے، لوگوں کے ذہن میں وہ خیال بھی نہیں ہوتا ہے، لیکن خواب انسان کے اندر اس مقصد کو اجاگر کر دیتا ہے جو کوئی انسان کرنا چاہتا ہے، جس مقصد کو انسان اچیو کرنا چاہتا ہے۔ تو یہ خواب دراصل ہماری زندگی کے لیے بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہوتے ہیں۔ دنیا کی بہت ساری چیزیں انسان کے منصوبوں کو شکست دے سکتے ہیں، انسان کی زندگی کے راستے میں رکاوٹ بن سکتی ہیں، انسان کو آگے بڑھنے سے روکنے کے لیے وہ مشکلات پیدا کر سکتی ہیں، لیکن یہ ضروری نہیں کہ وہ انسان کی زندگی کے اندر جو اس کے خواب ہیں، جو اس کی زندگی کے جو مقاصد ہیں جن کو اس نے طے کر لیا ہے اچیو کرنا، اس کو شکست دے دیں۔ جب انسان کے اندر خواب پیدا ہو جاتے ہیں تو پھر شکست نہیں رہتی ہے، بلکہ شکست کامیابی کا ایک پیش خیمہ بن جاتی ہے، اور کامیابی کا ایک راستہ دکھانا شروع کر دیتی ہے وہ شکست اس کو۔ خواب دراصل انسان کو سمت عطا کرتے ہیں۔ جب کسی انسان کے پاس کوئی منزل نہیں ہوتی ہے تو پھر وہ دوسروں کے راستے پر چلنا شروع کر دیتا ہے، وہ کبھی دوسروں کے مشوروں پر عمل کرتا ہے، کبھی وہ معاشرے کی جو پریشرز ہیں، دباؤ ہیں اور جو رکاوٹیں ہیں ان کی آڑ میں وہ رک جاتا ہے، اور کبھی کبھی لوگوں کی تنقید کا نشانہ بن کر انسان اس تنقید کے ڈر سے پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ لیکن یہ جو خواب ہوتے ہیں یہ ان سب چیزوں کو ختم کر دیتے ہیں اور انسان کو ایک سمت دے دیتے ہیں، کہ انسان کو ایک راستہ دکھا دیتے ہیں کہ آپ نے کون سے راستے پر چلنا ہے۔ خواب ہماری صلاحیتوں کو بڑھا دیتے ہیں، ہماری جو چھپی صلاحیتیں ہیں ان کو اجاگر کر دیتے ہیں۔ جب انسان کے پاس خواب نہیں ہوتے تو اس کی صلاحیتیں سوئی رہتی ہیں، وہ بیدار نہیں ہوتی ہیں، ان کو ہر کام کرنے سے ڈر لگتا ہے، ان کو ناکامی سے ڈر لگتا ہے، ان کو مختلف قسم کے مسائل سے ڈر لگتا ہے۔ لیکن جب انسان کے اندر خواب بیدار ہو جاتے ہیں، خواب پیدا ہو جاتے ہیں، تو پھر وہ کسی رکاوٹ کو رکاوٹ نہیں سمجھتا ہے، وہ اپنی منزل کو پانا ہی اپنا مقصد بنا لیتا ہے۔ خواب انسان کی ترجیحات کو طے کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ انسانی زندگی کے اندر ہمارے پاس بہت محدود وقت ہے، ہماری توانائی محدود ہے، ہمارے وسائل محدود ہیں، تو خواب جو ہوتے ہیں وہ انسان کو یہ فیصلہ کرنے پر مجبور کر دیتے ہیں کہ اس نے اپنی توجہ کہاں پر دینی ہے، اس نے اپنا وقت کہاں پر خرچ کرنا ہے، اور بالآخر انسان اپنی ان تمام ترجیحات کو طے کر لیتا ہے کہ جو اس کے مقصد کو پانے میں اس کی مدد کر رہی ہوتی ہیں۔